औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में 7 आसमानों और 7 ज़मीनों के बारे में हम आपको बताएंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक लाजमन देखिएगा। दोस्तों, कुरान पाक में अल्लाह पाक फरमाते हैं, अल्लाह वही है जिसने 7 आसमान और इनकी ही तरह ज़मीन भी अपनी ही कुदरत और हिकमत से पैदा की। इसी तरह सूरह बकरा की आयत नंबर 29 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, वही तो है जिसने सब चीज़ें जो ज़मीन में है तुम्हारे लिए पैदा की। फिर आसमान की तरफ मुतवज्जह हुआ, इसको ठीक 7 आसमान बना दिए और वो हर चीज़ से खबरदार है। इस आयत मुबारक से वाज़ेह हो जाता है कि वो आसमान जिसे आज तक हम अपनी ज़ाहिरी आँखों से देखते हैं, वो महज एक आसमान तक महदूद नहीं है, बल्कि उससे मिलते जुलते 6 आसमान और कायनातें मौजूद हैं जो हमारी नज़रों और सोच से बहुत दूर हैं। बिल्कुल इसी तरह 7 ज़मीनों का भी जिक्र किया गया है, जो एक साहिब अकल के दिमाग में ये सवाल ज़रूर पैदा कर सकती है कि तह पे तह 7 आसमानों से और 7 ज़मीनों से दरअसल मुराद क्या है। क्या हमारी इस कायनात की तरह और कायनातें भी वजूद रखती हैं जहाँ हम इंसानों जैसी या कोई और मखलूक बसती है, और वहाँ पर भी अल्लाह ताला के अहकामात नाजिल होते हैं जो कि हमारी कायनात से बिल्कुल जुदा या अलग है, या इससे मुराद हमारी ज़मीन के गिर्द मौजूद कुदरती तह है, जैसा कि थर्मोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, मेटास्फीयर और थर्मोस्फीयर वगैरह वगैरह। ज़मीन के गिर्द कुदरती मैग्नेटिक फील्ड या फिर ओजोन लेयर है, जो कि हमारी ज़मीन को हर लम्हा खला से आने वाले दीगर खतरा से बचाती है, जो कि ज़िंदगी के वजूद को ज़मीन पर कायम रखने के लिए इंतहाई ज़रूरी है। जहाँ तक आसमानों की बात है, इस बात में कोई शक नहीं है कि 7 आसमानों से मुराद हमारे आसमान जैसे और 6 आसमान भी हैं, और जहाँ भी हैं इसका जिक्र कुरान पाक में कई जगहों पर किया गया है। कुरान मजीद के अंदर 250 से ज़ायद जगहों पर आसमान का जिक्र किया गया है, जैसा कि सूरतुल अंबिया की आयत नंबर 12 में अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, और हमने तुम्हारे ऊपर 7 मजबूत आसमान बनाए। बिल्कुल इसी तरह सूरह अल असर की आयत नंबर 44 में अल्लाह पाक फरमाता है, सातों आसमान और ज़मीन के अंदर जो लोग भी हैं, ये सब उसी की तस्बीह बयान करते हैं। यानी कि खालिक के कायनात ने सिर्फ एक नहीं बल्कि 7 कायनातें और 7 जहान और भी बनाए। इन्हीं कायनातों के अंदर इसी तरह की कई और ज़मीनें मौजूद हैं जहाँ पर कई नामालूम मखलूक़ात आबाद हो सकती है, जैसा कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़मीन पर आने से पहले ज़मीन पर जिन्नात आबाद थे। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफ़र मिराज इस बात का वाज़ेह तरीन सबूत है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुराक पर सफ़र करते हुए हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के साथ तमाम आसमानी रास्तों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पार किया, जिसके अंदर 7 आसमान भी शामिल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले आसमान पर, जिसका नाम रुकैया है और ये दूध से भी ज़्यादा सफ़ेद है, यहाँ पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात की। फिर दूसरा आसमान जिसका नाम फद्दुम या माकूल है और ये ऐसे लोहे से बना है जिससे शुआएं फूटती हैं, यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम से मुलाकात की। जबकि तीसरा आसमान जिसका नाम मलाकूत है और ये तांबे का बना हुआ है, यहाँ पर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मुलाकात की। चौथा आसमान जिसे ज़ोरा कहते हैं और ये सफ़ेद चांदी से बना है, यहाँ पर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम से मुलाकात की। पाँचवा आसमान जिसे मदीना कहते हैं और ये सुर्ख सोने का बना है, यहाँ पर हज़रत हारून अलैहिस्सलाम से मुलाकात की। छठा आसमान जिसका नाम खालसा है और ये चमकदार मोतियों से बना है, यहाँ पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात की। सातवां आसमान जिसका नाम लाइबा या जामिया है और ये सुर्ख याकूत से बना है, यहाँ पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुलाकात की। और इसी जगह पर बैतुल मामूर भी मौजूद है, यानी कि ज़मीन पर मौजूद खाना काबा की तरह इसके ऊपर आसमान में भी एक खाना काबा मौजूद है, जिसका हर वक्त 70,000 फरिश्ते तवाफ़ करते रहते हैं, और जो एक बार तवाफ़ कर ले दोबारा उसकी ज़िंदगी भर बारी नहीं आती। इन्हीं 7 आसमानों के ऊपर जन्नत और जहन्नम मौजूद है, और जन्नत का हर एक दर्जा एक सियारे की सूरत में मौजूद है। इसी तरह जहन्नम के भी 7 दर्जे हैं, यानी कि 7 सियारे या 7 प्लैनेट, जिसके ऊपर सिदरतुल मुंतहा यानी कि बेरी का दरख्त मौजूद है, जो कि हर मखलूक की हद है।
اور اس سے اگر کوئی بھی مخلوق آگے بڑھنا چاہے تو وہ جل کر خاک میں بدل جائے گی۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفر معراج پر اس سے بھی آگے تشریف لے گئے، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام اس درخت کے پاس یہ کہہ کر رک گئے کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ میری حد ہے، اگر میں نے ایک قدم بھی اس سے آگے بڑھنے کی کوشش کی تو میرے پر چل جائیں گے۔ سدرۃ المنتہا کے اوپر اللہ تعالیٰ کا عرش موجود ہے، جو کہ زمین اور آسمان یعنی کہ پوری کائنات کا احاطہ کیے ہوئے ہے۔ قیامت کے دن ہر زندہ چیز کو فنا ہونا ہے، اس لیے جنت اور جہنم کو ساتوں آسمانوں سے الگ یا جدا بنایا گیا، کیونکہ قیامت کے بعد بھی وہ قائم رہیں گے۔ پیارے دوستو، قرآن مجید کی وہ آیات جن کا زمین کے بارے میں آسمان کی طرح ذکر ہے، اس سے مراد زمین کے اندر موجود کوئی لیئر نہیں، مثلا گرس، میٹل، انر کور اور کور وغیرہ وغیرہ، بلکہ آسمانوں میں اس زمین جیسی اور بھی زمینیں موجود ہیں، اور اس کی مثال دینے کی وجہ یہ ہے کہ زمین زندگی کی علامت ہے، اور انسان بھی صرف اسی کے بارے میں جانتے ہیں۔ جب انسان کی موت ہوتی ہے تو اس کی روح کو ہر ایک دروازے سے گزار کر عالم ارواح کے اندر لے جایا جاتا ہے، جہاں پر قیامت تک آنے والی تمام روحیں انتظار کرتی ہیں۔ ہر ایک آسمانی دروازے پر نگہبان فرشتے موجود ہیں، اور اس روح کا حسب نسب پوچھتے ہیں، اور پھر اس کے بعد اس دروازے سے گزرنے دیتے ہیں۔ جیسے کہ سفر معراج پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہر آسمان پر تعارف کروایا، اور ان نگہبان فرشتوں نے خوش آمدید کہہ کر دروازے کھول دیے۔ حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ پہلے آسمان کے مقابلے میں دوسرا آسمان اتنا بڑا ہے کہ کسی صحرا کے اندر ایک انگوٹھی موجود ہو۔ ایک بڑے صحرا کے اندر موجود ایک انگوٹھی کی کیا حیثیت ہو سکتی ہے، یعنی کہ نہ ہونے کے برابر۔ اور اسی طرح ایک اور جگہ پر فرمایا کہ دوسرا آسمان پہلے آسمان کی نسبت اتنا بڑا ہے کہ دوسرے آسمان کو ایک صحرا سمجھ لو، اور پہلے آسمان کو انگوٹھی جو اس صحرا کے اندر موجود ہے۔ اور اسی طرح ان ساتوں آسمانوں کے بارے میں آپ نے اسی طرح فرمایا، جیسا کہ ان ساتوں آسمانوں کے اندر ہر ایک آسمان دوسرے آسمان سے سائز کے اندر ناقابل یقین حد تک بڑا ہے، جس کے اوپر اللہ کا عرش موجود ہے، اور اللہ کا عرش اتنا بڑا ہے اس کے سامنے 7 آسمان ایسے ہیں جیسے کہ صحرا میں پڑی انگوٹھی ہوتی ہے۔ اسی بات کو آج سائنس ملٹی ورس تھیوری کہہ کر کچھ اس طرح وضاحت کرتی ہے کہ ہماری اس کائنات جیسی کئی اور کائناتیں موجود ہیں جو ایک دوسرے سے جدا اور الگ الگ ہیں۔ اس پر دنیا کے سبھی سائنسدان یقین رکھتے ہیں، جیسا کہ مشہور ڈاکٹر ایلن گوٹ نے نیومیریکل کیلکولیشن سے ثابت کیا اور بتایا کہ جس کائنات کو ہم آج تک سب کچھ کہہ رہے تھے وہ دراصل ہماری پوری کائنات کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا بھی نہیں ہے، جسے ہم آبزرویبل یونیورس کہتے ہیں، بلکہ اصل کائنات یعنی نان آبزرویبل یونیورس اس کے مقابلے میں 10⁻10⁻20 سے بھی بڑی ہے، یعنی کہ ایسی کائنات جسے نہ تو دیکھ سکتے ہیں اور نہ ہی اس کا مشاہدہ کر سکتے ہیں، اور نہ ہی ہم کبھی اسے دیکھ پائیں گے۔ پیارے دوستو، ہر شخص اپنی ان آنکھوں سے ہر روز ہر لمحہ مشاہدہ کرتا ہے کہ اس کے سر پر موجود یہ بلند و بالا آسمان بغیر کسی ستون کے قائم ہے۔ کیا دنیا میں آج تک کسی انسان نے کوئی عمارت بغیر ستون کے قائم کی ہے؟ اور کیا انسانی عقل اس کا تصور کر سکتی ہے؟ اور کیا ایسا ممکن ہے؟ لیکن اللہ کرنے والا ہے، اور وہ بہت بڑی قدرت اور طاقت کا مالک ہے۔ کیا اللہ کے بارے میں تمہیں شک ہے جو آسمان اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے؟ سورہ بقرہ آیت نمبر 21 اور 22 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے لوگو، اپنے اس رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں اور تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا، یعنی کہ تم پرہیزگار بن جاؤ، جس نے تمہارے لیے زمین کو فرش اور آسمان کو چھت بنایا، اور آسمان سے بارش کو برسایا، پھر اس سے تمہاری روزی کے لیے پھل نکالے، بس جانتے بوجھتے اللہ کے لیے شریک مقرر نہ کرو۔ اسی طرح سورہ انبیاء کی آیت نمبر 32 میں اللہ کا فرمان ہے، اور ہم نے آسمان کو ان کے لیے محفوظ چھت بنایا، لیکن لوگ اس کی نشانیوں سے منہ موڑتے ہیں، یعنی کہ اللہ کی قدرت کی عظیم نشانیوں میں غور و فکر نہیں کرتے، بلکہ اس سے منہ موڑے گزر جاتے ہیں۔
यूं तो कुरान करीम में अल्लाह ताला ने हर चीज़ की वजाहत फरमा दी है, हर एक चीज़ के बारे में हमें बता दिया है। साइंस आज इस पर तजर्बे करे, मुशाहिदात करे, कामयाब हो या ना हो, लेकिन आज से 1400 साल पहले अल्लाह ताला ने अपने नबी के ज़रिए, अपनी किताब कलाम पाक के ज़रिए हमें सब कुछ बता दिया है। और साइंस जिस पर आज तजर्बात कर रही है वो दीन इस्लाम, अल्लाह की और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई बातें हैं, इन पर ही तजर्बात कर रही है। उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।